जिन्हों नबी भी याद कर के रोंदे रहने मेरे कमली वाले आका ने फरमाया काश मैं कदे इशा दी नमाज पढ़दा हुंदा इधर मेरी मां आवाज दे के आखदी पुत्र मुहम्मद मैं नमाज छड़ के मां दे कदमां विच आ जांदा है दुनिया वाले इस मां दियां बड़ियां शानां ने इस मां दा बड़ा मुकाम जे पुछो इहनूं जिन्हां दियां मावां टड़ गईयां जे पुछो इहनां बच्चियां ने ओ जिन्हां दियां मावां छड़ के टड़ गईयां ने दुनिया वाले जदों मां दा आखरी वेला हुंदा है मां चार पाई दे उत्ते लेटी होवे मां दा आखरी सां चलदे होण ओ तियां भी ठरियां ठरियां आ जांदियां ने ओ तियां आके मां दी चार पाई दे आ जांदियां ने ओ तियां रो के आखदियां ने अम्मा साडू छड्ड के ना जाई अम्मा वेख तेरियां दियां आईयां ने अम्मा वेख तेरे नाल साडियां बहारां ने ओ दियां रो रो के आखदियां ने अम्मा साडे पेके भी तेरे नाल सन अम्मा जे तू डर के किन्नू अम्मा आखांगे दुनिया वाली ओ दियां भी रोमियां ने आखदियां ने अम्मा छड्ड के ना जाई जदों मां दी रूह परवाज़ कर जांदी है ओ दियां भी रोमियां रह जांदियां जे ओ दियां टुरियां टुरियां वीरां कोल आउंदियां ने ओ वीर अंदर कमरियां च वड़ के रोंदे ने ओ भैणां वीरां दे गले लग के रो के आखदियां ने वीरा वेख अम्मा छड्ड के टुर गई वेख जिदे नाल साडे घर दी रौनक सी वेख वीरा अम्मा छड्ड के टुर गई हुण किनू जग के अम्मा अम्मा आखांगे इस वास्ते यार रखड़ी फरमांदे ने मां मरे ते पेके मुके वीर मरन कंड खाली मावा बाज मोहम्मद बख्शा कौन करे रखवाली दुनिया वाले तो पतियां भी रोंदियां रह जांदियां गई अदा पुत्र भी रोंदे रह जांदे गई ए मावा दे नाल गर्दियां रोण पाउंदियां गई अज पुत्र नूं कोई तकलीफ आ जाए अगर बेटी परेशान हो जावे मां पकड़ के सीने नाल ला के आखदी है मां अपने बच्चे नूं आखदी है वो तेरी मां मर जाए ते तैनूं की हो गया है तेरी मां दे कोलों तूं परेशान नहीं वेखिया जांदा मां आखदी है वे पुत्रा दिल दी गल सुना दे जिद्दां कोई बच्चा मां नूं अपने दुखड़े सुणांदा है मां नूं दुखड़ा सुना तो बाद दिल हौला हो जांदा है जदों मामा ठर जांदियां जे पर मामा दियां यादां आउंदियां जे जदों ईद दे दिन आउंदे ने जिन्हां दियां मामा जिंदियां ने ओ लोग ईद मनाउंदे जे जिन्हां दियां मामा ठर जांदियां जे ओ बच्चे ईद वाले दिन कब्रिस्तान च जांदे ने ओ जाके मां दी कब्र नूं खलावा मार के रोंदे ने ते रो के आखदे ने मां अज छड्ड के टुर गई अम्मा तेरे नाल साडियां रौनकां सन अम्मा तेरे नाल साडे घर दी रौनक सी अम्मा तेरे नाल साडियां ईदां सन अम्मा तू टुर गई दस ईदां किवें मनाई है अम्मा वेख अज मामा वाले ईद पे मन मेरी अम्मा वेख जिन्ने दियां मावां जुंदियां नी ओ बच्चे ईद पे मन मेरी दुनिया वाली पुछे जिदी मां दुनिया तो टुर गई जाई अज मेरी मां भी छड्ड के टुर गई मैनू भी पता मां दा की प्यार हुंदा है
انہوں بھی پتا ماں دی قیمت ہوندی ہے دنیا والے جدو موجود ہوندی سی اور جدو کسے بھی محفل واپس ہوندے سان ماں اگے مڈیری جاگ دی ہوندی سی میرے پتر نے ہونا ہے جنہوں بھی جلسہ مکا کے گھر واپس جانے سان ماں ایک آخری سی میں پتر آیا گیا ہے انہوں جی تو جلسہ مکا کے گھر جائی رہا ہے اگے ماں نہیں ہوندی او تو پھر ماں دی ممتا یاد ہوندی ہے دنیا والیا اینا گردیاں رونکا بھی ماما نال جے اے گردے نال ماما دیاں رونکا دے اے ماما جدو جگت جوندیاں یوندیاں دے انج لگتا ساری خینات اپنی ہے عیدہ والے عیدہ منوں دے دے اور جنہ دیاں عید ماں پر جاندی چھے او بچے روندے رہ جاندے دے اور وہ کھڑی فرما دے نے عیدہ تے شب رات آیا سب لوگ گرانوں آئے اور نہیں آئے فرد محمد جڑے آپ خطی دفنا گرامی قدر حضرات نتیاں نے پوچھو جنہ دی ماں چھڑ گئی جائی اجی انہاں بیٹھے نو جا کے پوچھو اور جنہ دی ٹھنڈی چھان چھڑ کے ٹر گئی ہے ماں دے کے ایسا سکون تے ایسی رب نے چیز بنائی ہے پتر جڈا مرضی بیمار کمزور آوے اور پانے بچہ چھوٹا جنہ بھی آوے جنی مرضی کرنی ہوئے ماں اپنا پھٹیا پرانا گندہ کپڑا بچے دے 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 بچے نے انج لگدا ہے جویں رب دیاں رحمتاں دی ٹھنڈی چھائے ہو گئی ہے اج پوچھو نہ بیٹے نو جنہ دی ماں ٹر گئی ہے دنیا والیوں بیٹیاں ماں دیاں ہوا ویکھدیاں جے اور ماں دیاں اڈیکاں کردیاں جے اے جدوں عیداں تے شبراتاں ہوندیاں اور دیاں دروازے بن ویکھدیاں جے تے ویکھ آکھدیاں نے دروازے تے شبرات لا کے ماں ہوندی رہی ہے اے دروازے تے ماں عید لا کے ہوندی رہی ہے اج میری ماں ٹر گئی ہے اج مینوں کسے نے ماں والا پیار نہیں دینا اج ماں والا متھا کسے نہیں چومنا اج ماں ورگا سینے نال کسے نے نہیں لانا دنیا والیو اج وقت ہے رج رج خدمت کر لو اے ماما نو یاد کر کے نبی بھی روندے رہ دے انہاں ماما دے نال کھل کائنات جدی ماں راضی ہے دے دا رب راضی ہو جاوے گا دنیا والیو اج ویلا ہے اے جڑی وڈیری ماں ہے بیمار ہے کمزور ہے پانے چار بھائی دہی تے لڑی ہے پتر واسے ہاتھ چوکے دعا کر دے اس ماں دی دعا چے انجدہ شہر کہ رب اس ماں دیاں دعا ماں قبول کر لیندہ دنیا والے ہو جب وقت ہے آج ویلہ ہے تم ماما دی خدمت کر لو رب کعبہ دی قسم ہے میری بھی ماں دنیا تو ٹور گئی جنہ دیاں ٹور گئیاں پچھو کہ اے محمد نال کی کر دی تم اے محمد نال کر سکون اے محمد نال ایک کر دے اندر انج دا سکون ہوندا ہے کہ انسان دنیا دی کسی چیز دی پریشانی نہیں ہوندی پتہ نہ پچھے بڈیری ماں ہے میں دعا دے کے جدو گھر روانہ کرنا ہے تو جنیاں مردی مشکل آئے ہون رب دور کر کے آسانیاں پیدا فرما دیندا ہے اج تیرے کو وقت تیری ماں دے قدم تھلے جنت اج ویلا ہے خدمت کر کے جنت کما لے اج وقت ہے اس ماں نو راضی کر کے جنت کما لے گر امی قدر حضرات بس آخری گل کرا تے میں تقریر
गिरामी कदर हजरात तवज्जो रखे आज मैनू पैगाम मिले कि बाप की शान बने भी कह रहे वो भी बस मैं एक ही गल सुनानी दूसरी शुरू करनी सी लेकिन बाप की शान हुक्म है बस आखिरी गल करके ते याद मैं गल नौजवानों वास्ते कहन लगा नौजवानों दिल दे अंदर जगह ते आज ये मेरा आज छोटा जिन्ना जेड़ा पैगाम है अपनी औलाद का बाप होकर समाप्त नहीं करना ये छोटे जिन्ने पैगाम नु अपने बाप का पुत्र होकर समाप्त करे आज मैं दसां लगा कि औलाद दे उत्ते बाप दा की हक है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बारगाह दे अंदर एक नौजवान आया ते आके अर्ज कीती सोहणिया अदल ते इंसाफ करने वाला मैं इंसाफ लेके दे मेरे नबी ने फरमाया दस केदा इंसाफ चाहिए अर्ज कीती सोहणिया मेरे बाप नु बुलाओ तो पूछो मेरी कमाई दे विच मेरे पैसे खर्च कर लेंदा है मेरे कमली वाले आका ने फरमाया दे बाप नु केड़ा जानदा है एक सहाबी ने अर्ज कीती सोहणिया मैं जानना मेरे नबी ने फरमाया जान बुला के यार उठड़िया क्या जा के कहंदा तेन नबी पाक पे बुलांदे ने अज किसी दा उबरे दा टिकट निकला है ना तो बड़ा खुश होंदा मैनू मदीने वाले ने बुलाया है तो जिन्हों बांह फड़ के सहाबी आके आ तेन नबी पे बुलांदे ने ओ कितना को खुश हो जाएगा दुनिया वाले को तवज्जो रखे आज कोई चलता जा रहा तो सहाबी ने पूछदा है कि दस मैंने नबी पाक ने क्यों बुलाया केड़ी गल वास्ते बुलाया सहाबी बोल के आखदे अज तेरे पुत्र ने तेरी शिकायत नबी दी बारगाह च लगाई कि मेरा पाप मेरे पैसे मेरे पूछे तो बगैर खर्च कर लेता है उन्हें कुछ अल्फाज अरबी दे पढ़े किताब दे अंदर मैं पढ़े असा कि उन अल्फाज अपने दिल दे अंदर सोचदा जा रहा अजे अल्फाज ओदी जुबान ते भी नहीं आए तो जुबान ते आमद दूर दी गल ओदे कन्ना ने भी नहीं सुने टुरदा नबी पाक दी बारगाह च आया आके अर्ज कीती सोने हुक्म होवे क्यों बुलाया नबी तवज्जो रखया तो मेरे नबी पाक ने नौजवान बेटे वाला इशारा करके ओदे बाप नु पूछया कि दस ए कौन है तो बच्चा रो के बाप रो के आखदा कमली वालिया ए नौजवान मेरी जान है मेरे नबी ने फरमाया आज जरा तेरी जान है ना आज तेरी शिकायत लेके मेरी बारगाह दे विच आ मेरे नबी ने फरमाया तेनू ये कहंदा कि तू पैसे दे पुछण तो बगैर खर्च कर लेना उस सहाबी गल सुनान लगे ना तो मेरे नबी पाक दी बारगाह च फौरन जिब्रील आ गए जिब्रील अमीन ने अर्ज की सोहणिया रब फरमा रहे ने गल इनु कह जे बाद सुनावे पहले ए सुना रास दे अंदर केड़े अशर पढ़दा है ओ केड़ियां गल्लां दिल दे अंदर सोचदा है अर्ज की सोहणिया मेरे ते ओ अल्फाज जे कन्ना ने भी नहीं सुने मेरे नबी पाक ने फरमाया दस की सुनदा की सोचदा है केड़ियां गल्लां करदा है अपने दिल दे अंदर बाप रो के आखदा कमली वाले आ मैं सोचदा आया कमली वाले मैं सोचदा आया जब मैं छोटा सा जवान हो गया कमली वाले मेरी शादी हो गई मैं रब कदा रो के दुआ मंगदा रहा अर्ज करदा रहा या अल्लाह मैनू भी पुत्र दे या अल्लाह मैनू भी पुत्र दे आरफे खड़ी फरमांदे ने सिख पुत्रां दी सिख पुत्रां दी डाडी हादी ते आखण लोग सियाणे मेवाते नबियां भी मंगे नबियां भी मंगे कर